157वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत दूसरा सैमुएल उसका 9वां बाब पहली आयत से लेकर 10वें बाब की 19वीं आयत तक। फिर दाऊद ने कहा, क्या साउल के घराने में से कोई बाकी है जिस पर मैं यूनतन की खातिर मेहरबानी करूं? और साउल के घराने का एक खादम बनाम जीबा था, उसे दाऊद के पास बुला लाए। बादशाह ने उससे कहा, क्या तू जीबा है? उसने कहा, हाँ, तेरा बंदा वही है। तब बादशाह ने उससे कहा, क्या साउल के घराने में से कोई नहीं रहा ताकि मैं उस पर खुदा की सी मेहरबानी करूं? जीबा ने बादशाह से कहा, यूनतन का एक बेटा रह गया है जो लंगड़ा है। तब बादशाह ने उससे पूछा, वो कहाँ है? जीबा ने बादशाह को जवाब दिया, देख, वो लूद बार में अमीएल के बेटे मकीर के घर में है। सो दाऊद बादशाह ने लोग भेजकर लूद बार से अमीएल के बेटे मकीर के घर से उसे बुलवा लिया। और साउल के बेटे यूनतन का बेटा मफीबूसत दाऊद के पास आया और उसने मुंह के बल गिरकर सिजदा किया। तब दाऊद ने कहा, मफीबूसत। उसने जवाब दिया, तेरा बंदा हाजिर है। दाऊद ने उससे कहा, मत डर, क्योंकि मैं तेरे बाप यूनतन की खातिर जरूर तुझ पर मेहरबानी करूंगा और तेरे बाप साउल की सारी जमीन तुझे फेर दूंगा और तू हमेशा मेरे दस्तरखान पर खाना खाया कर। तब उसने सिजदा किया और कहा कि तेरा बंदा है क्या चीज जो तू मुझ जैसे मरे कुत्ते पर निगाह करे। तब बादशाह ने साउल के खादम जीबा को बुलाया और उससे कहा कि मैंने सब कुछ जो साउल और उसके सारे घराने का था तेरे आका के बेटे को बख्श दिया। सो तू अपने बेटों और नौकरों समेत जमीन को उसकी तरफ से जोत कर पैदावार को ले आया कर, ताकि तेरे आका के बेटे के खाने को रोटी हो। पर मफीबूसत जो तेरे आका का बेटा है मेरे दस्तरखान पर हमेशा खाना खाएगा। और जीबा के 15 बेटे और 20 नौकर थे। तब जीबा ने बादशाह से कहा, जो कुछ मेरे मालिक बादशाह ने अपने खादम को हुक्म दिया है तेरा खादिम वैसा ही करेगा। पर मफीबूसत के हक में बादशाह ने फरमाया कि वो मेरे दस्तरखान पर इस तरह खाना खाएगा कि गोया वो बादशाह ज़ादों में से एक है। और मफीबूसत का एक छोटा बेटा था जिसका नाम मीका था। और जितने जीबा के घर में रहते थे वो सब मफीबूसत के खादिम थे। सो मफीबूसत यरूशलेम में रहने लगा, क्योंकि वो हमेशा बादशाह के दस्तरखान पर खाना खाता था और वो दोनों पांव से लंगड़ा था। दूसरा सैमुएल उसका 10वां बाब। इसके बाद ऐसा हुआ कि बनी अमून का बादशाह मर गया और उसका बेटा हनून उसका जानशीन हुआ। तब दाऊद ने कहा कि मैं नाहिस के बेटे हनून के साथ मेहरबानी करूंगा जैसे उसके बाप ने मेरे साथ मेहरबानी की। सो दाऊद ने अपने खादिम भेजे ताकि उनकी मार्फत उसके बाप के बारे में उसे तसल्ली दे। चुनाचे दाऊद के खादिम बनी अमून की सरजमीन में आए और बनी अमून के सरदारों ने अपने मालिक हनून से कहा, तुझे क्या ये गुमान है कि दाऊद तेरे बाप की ताजीम करता है कि उसने तसल्ली देने वाले तेरे पास भेजे हैं? क्या दाऊद ने अपने खादम तेरे पास इसलिए नहीं भेजे हैं कि शहर का हाल दरियाफ्त करके और इसका भेद लेकर वो इसको गारिब करे? तब हनून ने दाऊद के खादिमों को पकड़कर उनकी आधी आधी दाढ़ी मुंडवाई और उनकी पोशाक बीच से सुरीन तक कटवाकर उनको रुखसत कर दिया। जब दाऊद को खबर पहुंची तो उसने उनसे मिलने को लोग भेजे, इसलिए कि ये आदमी निहायत शर्मिंदा थे। सो बादशाह ने फरमाया कि जब तक तुम्हारी दाढ़ी ना बढ़े यरीहू में रहो, उसके बाद चले आना।
جب بنی امون نے دیکھا کہ وہ داؤد کے آگے نفرت انگیز ہو گئے تو بنی امون نے لوگ بھیجے اور بیت رہوب کے ارامیوں اور زوبا کے ارامیوں میں سے 20,000 پیادوں کو اور ماکہ کے بادشاہ کو 1,000 سپاہیوں سمیت اور طوب کے 12,000 آدمیوں کو اجرت پر بلا لیا۔ اور داؤد نے یہ سن کر یوآب اور بہادروں کے سارے لشکر کو بھیجا۔ تب بنی امون نکلے اور انہوں نے پھاٹک کے پاس ہی لڑائی کے لیے صف باندھی، اور زوبا اور رہوب کے ارامی اور طوب اور ماکہ کے لوگ میدان میں الگ تھے۔ جب یوآب نے دیکھا کہ اس کے آگے اور پیچھے دونوں طرف لڑائی کے لیے صف بندھی ہے تو اس نے بنی اسرائیل کے خاص لوگوں کو چن لیا اور ارامیوں کے مقابل ان کی صف باندھی اور باقی لوگوں کو اپنے بھائی ابیشے کے ہاتھ سونپ دیا، اور اس نے بنی امون کے مقابل صف باندھی۔ پھر اس نے کہا، اگر ارامی مجھ پر غالب ہونے لگیں تو تو میری کمک کرنا، اور اگر بنی امون تجھ پر غالب ہونے لگیں تو میں آ کر تیری کمک کروں گا۔ سو خوب حوصلہ رکھ اور ہم سب اپنی قوم اور اپنے خدا کے شہروں کی خاطر مردانگی کریں، اور خداوند جو بہتر جانے سو کرے۔ پس یوآب اور وہ لوگ جو اس کے ساتھ تھے ارامیوں پر حملہ کرنے کو آگے بڑھے، اور وہ اس کے آگے سے بھاگے۔ جب بنی امون نے دیکھا کہ ارامی بھاگ گئے تو وہ بھی ابیشے کے سامنے سے بھاگ کر شہر کے اندر گھس گئے۔ تب یوآب بنی امون کے پاس سے لوٹ کر یروشلم میں آیا۔ جب ارامیوں نے دیکھا کہ انہوں نے اسرائیلیوں سے شکست کھائی تو وہ سب جمع ہوئے، اور ہدد ازر نے لوگ بھیجے اور ان ارامیوں کو جو دریائے فرات کے پار تھے لے آیا، اور وہ حلام میں آئے، اور ہدد ازر کی فوج کا سپہ سالار سوبک ان کا سردار تھا۔ اور داؤد کو خبر ملی، سو اس نے سب اسرائیلیوں کو اکٹھا کیا اور یردن کے پار ہو کر حلام میں آیا، اور ارامیوں نے داؤد کے مقابل صف آرائی کی اور اس سے لڑے، اور ارامی اسرائیلیوں کے سامنے سے بھاگے، اور داؤد نے ارامیوں کے 700 رتھوں کے آدمی اور 40,000 سوار قتل کر ڈالے، اور ان کی فوج کے سردار سوبک کو ایسا مارا کہ وہ وہیں مر گیا۔ اور جب ان بادشاہوں نے جو ہدد ازر کے خادم تھے دیکھا کہ وہ اسرائیلیوں سے ہار گئے تو انہوں نے اسرائیلیوں سے صلح کر لی اور ان کی خدمت کرنے لگے، غرض ارامی بنی امون کی پھر کمک کرنے سے ڈرے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔